अस्सलाम वालेकुम आदाब तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नज़र। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के नताइज किसके सर पर सजेगा ताज, कौन होगा वजीर आला, सबकी नजरें 8 अक्टूबर पर मरकूज। एग्जिट पोल ने नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस इत्तेहाद को बरतरी दे दी। इंसानियत के रोशन मुस्तकबिल को महफूज बनाने में आलमी अमन की बहुत अहमियत। हमारी इज्तिमाई कोशिशों की कामयाबी कौमों और बरादरियों के दरमियान इत्तेहाद और ताउन पर मुनहसर। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी। मौसम ने बदली करवट, गुलमर्ग, सोनमर्ग और सिंथन की पहाड़ियों पर रवा मौसम की पहली बर्फबारी। वादी के कुछ इलाकों में दौरान शब हल्की से दरमियानी दर्जे की बारिश से रिकॉर्ड। 8 अक्टूबर को जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के लिए वोटिंग की गिनती। जम्मू के 3 तालीमी इदारे 7, 8 और 9 अक्टूबर को बंद रहेंगे। हुक्काम। बीजेपी जम्मू कश्मीर और हरियाणा में मुकम्मल अक्सरियत के साथ हुकूमत बनाएगी। इंतखाबात में मुकामी सियासी जमातों को हार का सामना होगा। तरुण चुग। और कुपवाड़ा का शहरी काजीगुंड सड़क हादसे में लुक्मे अजल। काजियाबाद में ट्रैक्टर उलट जाने के बाइस नौजवान जाँ बहक। अब पेश हैं खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात मुकम्मल होने के बाद अब सबकी नजरें नताइज पर मरकूज हैं। 8 अक्टूबर को वोटों की गिनती होने जा रही है, जहां एग्जिट पोल ने जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के इत्तेहाद को काफी बरतरी दी है। वहीं देखना होगा कि सरकार किसकी बनती है और किसके सर पर ताज सजेगा। इसी दौरान जम्मू कश्मीर में मंगल को 90 रुकनी असम्बली के लिए वोटों की गिनती के लिए तमाम जिली हेडक्वार्टरों पर सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन के एक एहलकार ने बताया कि जम्मू कश्मीर के तमाम 20 गिनती मराकज पर 3 दर्जे के हिफाजती इंतजाम किए गए हैं, जहां मंगल को वोटों की गिनती की जाएगी। ख्याल रहे कि जम्मू कश्मीर में 2014 के बाद पहले असम्बली इंतखाबात 3 मरहलों में हुए थे, जिसके पहले मरहले में 18 सितंबर को 24 सीटों पर पोलिंग हो रही थी। दूसरे मरहले की पोलिंग 18 सितंबर को हुई थी, जिसमें 26 सीटों पर पोलिंग हुई थी। बकिया 40 निशस्तों पर 1 अक्टूबर को इंतखाब हुआ था। ओहदेदार ने कहा कि मुकाबला करने वाले उम्मीदवारों के सिर्फ मजाज काउंटिंग एजेंटों और गिनती ड्यूटी पर तैनात अमला को ही गिनती हालों के अंदर जाने की इजाजत होगी। इंसानियत के रोशन मुस्तकबिल को महफूज बनाने में आलमी अमन की बहुत अहमियत है की बात करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारी इज्तिमाई कोशिशों की कामयाबी कौमों और बरादरियों के दरमियान इत्तेहाद और ताउन पर मुनहसर है। इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ जूरिस्ट और इंटरनेशनल कमीशन ऑफ राइटर्स के सीनियर एडवोकेट और सदर आदेश सी अग्रवाल के नाम एक दस्तखत शुदा पैगाम में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इस बात का याद किया कि आलमी अमन एक रोशन मुस्तकबिल के लिए बुनियादी है। इस बात को तकवीत देते हुए कि हमारी मुश्तरका कोशिशें इत्तेहाद पर इन्हिसार करती हैं। उन्होंने अमन के तई हिंदुस्तान की तारीख की वाबस्तगी पर रोशनी डाली। भगवान बुद्ध और महात्मा गांधी जैसी शख्सियात से तहरीक हासिल करते हुए जिन्होंने इंसानी वकार और फलाह बहबूद पर जोर दिया, उनकी इकदार जो आज भी काफी हद तक मुतलका हैं। वजीर आजम ने कहा कि शिरका की मतनू सब बशमूल चीफ जस्टिस, वज़रा, जजेस, मेंबरान पार्लियामेंट, बार लीडर्स, मुसन्निफीन, एडिटर्स और कानून के माहिरीन से कहा कि आलमी अमन और खुशहाली को फरोग देने वाली पॉलिसियों की तश्कील के लिए इनकी इज्तिमाई महारत बहुत जरूरी है। महकमा मौसमियात की पेशन गोई के एन मुताबिक गुलमर्ग, सोनमर्ग के अलावा सिंथन टॉप पर हल्की ताज़ा बर्फबारी से सफेद चादर बिछ गई, जबकि वादी के मैदानी इलाकों में शबाना बारिशें हुई। इधर मौसमी सूरत हाल में तब्दीली आने के साथ ही वादी कश्मीर में शदीद सर्दी की लहर महसूस की गई। इसी दौरान महकमा मौसमियात ने अगले 24 घंटों तक हल्की से दरमियानी दर्जे की बारिशों
اور برفباری کی پیش گوئی کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے عین مطابق سنیچر وار کی شام دیر گئے سے ہی موسم میں تبدیلی آتے ہوئے گلمرگ، سونمرگ کی پہاڑیوں اور سنتھن ٹاپ پر رواں موسم کی پہلی برفباری ہوئی۔ ساتھ ہی میدانی علاقوں میں موسلا دھار بارشیں بھی ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گلمرگ کی افروٹ پہاڑیوں پر طویل خشک سالی کے بعد برف بارہ کا ایک سلسلہ شروع ہوا جو دیر رات گئے تک جاری رہا۔ خیال رہے کہ محکمہ موسمیات نے موسمی صورتحال میں تبدیلی آنے کے امکانات ظاہر کرتے ہوئے بارشوں اور ہلکی برفباری کی پیش گوئی کی تھی۔ جموں کشمیر حکومت نے اعلان کیا کہ جموں کے 3 تعلیمی ادارے 7، 8 اور 9 اکتوبر کو بند رہیں گے کیونکہ حال ہی میں ختم ہونے والے اسمبلی انتخابات کے لیے ووٹوں کی گنتی ان مقامات پر شروع ہوگی۔ تفصیلات کے مطابق جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے اختتام کے بعد اب 8 اکتوبر کو ووٹوں کی گنتی ہو رہی ہے، جس کے پیش نظر انتظامیہ نے اعلان کیا ہے کہ جموں میں 3 تعلیمی ادارے 3 دن کے لیے بند رہیں گے۔ اس سلسلے میں جاری ایک حکم نامہ کے مطابق جموں کشمیر میں قانون ساز اسمبلی 2024 کے عام انتخابات کے ووٹوں کی گنتی کے سلسلے میں یہ حکم دیا جاتا ہے کہ درج ذیل تعلیمی ادارے 7، 8 اور 9 اکتوبر 2024 کو دیگر سرگرمیوں کے لیے بند رہیں گے۔ جو ادارے بند رہیں گے ان میں پدم شری پدما سچدیو کالج برائے خواتین گاندھی نگر جموں، گورنمنٹ MAM کالج جموں اور گورنمنٹ پولی ٹیکنیک بکرم چوک جموں شامل ہیں۔ بی جے پی جموں کشمیر اور ہریانہ میں مکمل اکثریت کے ساتھ حکومت بنائے گی کا دعویٰ کرتے ہوئے بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی جنرل سیکرٹری ترن چگ نے کہا کہ انتخابات میں مقامی سیاسی جماعتوں کو ہار کا سامنا ہوگا۔ ایگزٹ پول کے تخمینے پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی جنرل سیکرٹری ترن چگ نے کہا کہ بی جے پی دونوں جگہوں جموں کشمیر اور ہریانہ میں مکمل اکثریت کے ساتھ حکومت بنائے گی۔ بی جے پی حکومت کو عوام کا آشیرواد ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ 10 سالوں میں جس طرح غریبوں کے لیے کام کیا ہے اس سے انہوں نے جموں کشمیر میں ترقی اور اعتماد پیدا کیا ہے۔ لوگ بی جے پی کو ووٹ دے رہے ہیں اور 8 تاریخ کو نتائج آئیں گے جس میں بادنوان اور لٹیرے ہاریں گے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ ان کی پارٹی حال ہی میں ختم ہونے والے اسمبلی انتخابات میں ہریانہ اور جموں و کشمیر دونوں میں حکومت بنائے گی۔ جنوبی ضلع کلگام کے قاضی گنڈ علاقے میں تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے معمر شہری لقمے اجل بن گیا۔ ادھر قاضی آباد کپواڑہ میں 24 سالہ نوجوان کو اپنے ہی ٹریکٹر نے کچل کر ہلاک کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق جنوبی ضلع کلگام کے بونگام علاقے میں ایک تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے ایک معمر شہری لقمے اجل بن گیا۔ حکام نے بتایا کہ یہ حادثہ کل دیر رات بونگام کے قریب پیش آیا۔ حادثے میں معمر شہری جس کی شناخت عبد الرشید شیخ ولد ولی محمد شیخ ساکن کپواڑہ کے بطور ہوئی شدید طور پر زخمی ہو گیا، جس کے بعد اس کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ ادھر کپواڑہ کے رینک پت قاضی آباد میں اتوار کی دوپہر ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا جس کے نتیجے میں ایک 24 سالہ نوجوان کی موت ہو گئی۔ عین شاہدین نے بتایا کہ عرفان احمد رہتر ولد مختار احمد رہتر ساکن شاہی پورہ قاضی آباد کپواڑہ میں اس وقت اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے جب اس کا اپنا ٹریکٹر اس پر الٹ گیا۔ ادھر پولیس نے دونوں واقعات کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ معاملات کی نسبت کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ تامل ارشاد خبر نامہ میں آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔